बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम हज़रात, इस वक्त आपके सामने 11वें पारे का खुलासा पेश खिदमत है। इस पारे में अल्लाह ताला फरमाता है कि कुछ लोग होते हैं जो अपने ईमान पर मजबूती से कायम रहते हैं और अल्लाह से करीब होने के लिए उसके रास्ते में खुशी से खर्च करते हैं। कुछ लोग होते हैं जो उसकी राह में अगर खर्च करते हैं तो दिल की नागवारी के साथ उसे अपने ऊपर बोझ समझते हुए। ये लोग कभी अहले ईमान के मुखलिस नहीं होते। ये उनके लिए मुसीबतों के मुंतज़िर रहते हैं। ये अल्लाह की पकड़ से बच नहीं सकते। वो मुहाजिरीन और अंसार जो इस्लाम लाने में पेश रहे और जिन लोगों ने जान व माल से उनकी पैरवी की और खुदा की इताअत व फरमाबरदारी पर अच्छी तरह कायम रहे, अल्लाह ताला उन्हें अपनी खुशनुदियों की ताज पहनाएगा और उन्हें सदाबहार जन्नतों में बसाएगा। अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, इससे तुम्हें पाकी हासिल होगी और तुम्हारी ज़िंदगी संवर जाएगी। याद रखो, अल्लाह अपने बंदों की तौबा भी कबूल करता है और उनके सदक़ात भी कबूल करता है। खुश नसीब है वो जिसकी तौबा और जिसकी खैरात अल्लाह के यहाँ कबूल हो जाए। तुम अमल करो, अल्लाह, उसका रसूल और ईमान लाने वाले तुम्हारे अमल देखेंगे। फिर उस हस्ती के सामने तुम्हें हाजिर होना है जिससे कोई भी चीज़ पोशीदा नहीं है। वहाँ तुम्हारे अमल की सही कीमत मुतय्यन होगी। इबादत की जगह वो मस्जिद है जिसकी बुनियाद अव्वल रोज़ से तक़वे पर कायम हो और उसे ऐसे लोग आबाद रखें जो पाक रहना पसंद करते हैं। अल्लाह को पाकीज़गी अख्तियार करने वाले लोग पसंद हैं। अगर तुम्हें अपनी जान और अपने माल का सौदा करना है तो अल्लाह के हाथ से सौदा करो, और जब अल्लाह का हुक्म हो तो अपनी जान और अपने माल के साथ हाजिर हो जाओ। अल्लाह के हाथ अपनी जान माल का सौदा करने वालों की शान ही कुछ और होती है। अल्लाह की तरफ बार बार पलटने वाले, उसकी बंदगी का हक अदा करने वाले, उसके गुण गाने वाले और उसकी खातिर देश देश घूमने वाले, उसके आगे रुको और सिजदे करने वाले, नेकी का हुक्म देने और बुराई से रोकने वाले और अल्लाह के अहकाम का ख्याल रखने वाले सच्चे मोमिन ऐसे ही होते हैं। अल्लाह की तरफ से खुशखबरियाँ उन्हीं के लिए हैं। अल्लाह की नाराज़गी से बचो और रास्तबाजों के साथ रहो। सच्चे ईमान वालों का तरीका अपनाओ कि वो अल्लाह के दीन की तरफ से है, बेपरवाह होकर अपनी फ़िक्र में लग जाएं। ईमान वालों को हर आन उसकी फ़िक्र होनी चाहिए कि नेकी कमाने का कोई मौका उनके हाथ से न जाने पाए और उन पर यह धुन सवार रहनी चाहिए कि किस तरह अल्लाह के हुजूर बेहतरीन से बेहतरीन अमल पेश कर सकें। दीन में गहरी समझ बूझ हासिल करने का कोई मौका हाथ से न जाने दो, ख्वाह उसके लिए घर बार छोड़ना पड़े। और जब लौट कर आओ तो इस जज्बे के साथ आओ कि अपनी कौम को संभालना है। अल्लाह के रसूल की नाकदरी न करो, उनसे मोहब्बत करो। अहले ईमान का मशक्क़त में पड़ना उन पर शाक गुजरता है। उनकी कामयाबी के लिए फिक्रमंद रहना ईमान लाने वालों के लिए वो निहायत शफीक और मेहरबान है। अगर तुम उनकी नाकदरी करोगे तो खुद अपना बिगाड़ोगे, उनका कुछ नहीं बिगड़ेगा। उनके लिए तो अल्लाह काफ़ी है। इसके बाद सूरह यूनुस शुरू होती है। इसका खुलासा इस तरह से है कि तुम जिधर नज़र उठाओगे और जिस चीज़ पर भी गौर करोगे, तुमको अल्लाह की निशानियाँ नज़र आएंगी। उन निशानियों से अपने रब को पहचानो। जो लोग अल्लाह से मिलने की तवक्को रखते, दुनिया की ज़िंदगी में खोए हुए और उसी में मगन हैं और अल्लाह की निशानियों से गाफिल हैं, उनके करतूतों की सज़ा जहन्नम है। और जो लोग ईमान रखते हैं और अच्छे काम करते हैं, उनके ईमान की बदौलत उनका रब उन्हें कामयाबी की राह दिखाता है। वो आखिरत में जन्नत के हकदार होंगे। अल्लाह को हर हाल में याद रखो। ऐसा न हो कि जब तुम पर कोई सख्त वक्त आए तो खड़े बैठे लेटे अल्लाह को पुकारो। जब अल्लाह मुसीबत टाल दे तो ऐसे निकलो जैसे तुमने किसी बुरे वक्त में अल्लाह को पुकारा ही नहीं था। दुनिया की चंद रोज़ा लज्जत
تم کو آخرت سے غافل نہ کر دے۔ دنیا کی زندگی کی مثال تو ایسی ہی ہے جیسے آسمان سے بارش ہوئی تو زمین کے پودے خوب گھنے ہو گئے، پھر عین اس وقت جب کہ زمین اپنی بہار پر تھی اور کھیتیاں بنی سنوری کھڑی تھی، کھیت والوں کو بالکل یقین ہو چلا کہ اب وہ پیداوار پوری طرح ان کے قبضے میں ہے۔ یکایک کسی لمحہ اللہ کا حکم آیا اور وہ پوری کھیتی اس طرح غارت ہو گئی جیسے کہ کل وہاں کچھ تھا ہی نہیں۔ اس میں اللہ کی بڑی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور فکر کرتے ہوں۔ اللہ اس منزل کی طرف بلا رہا ہے جہاں سلامتی ہی سلامتی ہے۔ وہ جسے چاہتا ہے سیدھے راستے کی توفیق دیتا ہے۔ جو لوگ نیک کام کریں گے وہ نیک انجام سے ہمکنار ہوں گے، اس روز ان کے چہرے روشن ہوں گے، اور جو لوگ برائیوں میں ڈوبے رہیں گے آخرت میں ان کے چہرے کالی رات کی طرح سیاہ ہوں گے، وہ برے انجام سے دوچار ہوں گے۔ اے لوگوں، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نصیحت آئی ہے، اس میں سینوں کے امراض کی شفا ہے، ایمان والوں کے لیے اس میں ہدایت اور رحمت ہے۔ یہ اللہ کا خصوصی فضل اور اس کی مہربانی ہے، اس پر تم سب کو خوشی منانی چاہیے۔ یہ تو دنیا والوں کے سارے خزانوں سے بڑھ کر ہے۔ اس کی قدر کرو اور اسے سینے سے لگاؤ، اس سے محروم ہو جانا سب سے بڑی محرومی ہے۔ اللہ کے دوست بن جاؤ، ایمان لے آؤ اور اللہ کی ناراضگی سے بچنے کی فکر کرو۔ تمہیں نہ کوئی غم ہوگا نہ کوئی خوف ہوگا، بلکہ دنیا اور آخرت دونوں جگہیں خوشیاں اور خوش خبریاں تمہارا استقبال کریں گی۔ نوح سے لے کر موسیٰ تک نبیوں کی پوری تاریخ بتاتی ہے کہ نبی ہمیشہ روشن نشانیوں کے ساتھ قوم کو جگانے کے لیے آتے رہے اور ان کی قومیں انہیں جھٹلاتی رہیں۔ جھٹلانے والی قوموں کا انجام دیکھو اور عبرت حاصل کرو۔ یاد رکھو، اہل ایمان کو شدید ظلم ستم اور سخت سے سخت آزمائشوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، ہر دور میں ایسا ہوتا رہا ہے۔ ایسے حالات میں رب پر بھروسہ رکھو، اس سے مدد کی دعا کرو، نماز قائم کرتے رہو اور اپنے دین پر ثابت قدم رہو، اور ظالموں کے ڈر سے یا ان کی شان و شوکت سے مرعوب ہو کر اپنا راستہ نہ بدلو۔ یقین رکھو، اللہ کے پاس ایمان والوں کے لیے بڑی اچھی خبریں ہیں۔ اس دنیا میں بھی اچھی خبریں ہیں اور آخرت میں بھی اچھی خبریں ہیں۔ جو لوگ زمین میں فساد برپا کرتے ہیں، انسانوں کو اپنے دل و دولت سے گمراہ کرتے ہیں اور انسانوں پر ظلم کرتے ہیں، وہ سب سن لیں کہ ابھی بھی ان کے پاس توبہ کرنے اور سدھر جانے کا موقع ہے، لیکن جب ان کا وقت آ جائے گا تب ان کی توبہ قبول نہیں کی جائے گی۔ اپنے ہر ظالم کے لیے فرعون کے انجام میں عبرت کا سامان ہے۔ ڈوبتے وقت اس کا ایمان لانا اس کے کچھ کام نہ آیا۔ لوگ تمہارے دین میں کتنا ہی شک کریں، تم اپنے ایمان پر مضبوطی سے جمے رہو، یکسو ہو کر خود کو دین پر قائم رکھو، شرک کے قریب نہ بھٹکو، اللہ کے سوا کسی کو مت پکارو، کوئی نہ فائدہ پہنچا سکتا ہے اور نہ نقصان۔ اللہ کی طرف سے حق آ گیا ہے، اب ہدایت حاصل کرنے کا فیصلہ تمہیں خود کرنا ہے۔ اگر چاہتے ہو کہ آخرت کا فیصلہ تمہارے حق میں ہو تو اللہ کی کتاب کی پیروی کرو اور صبر کے ساتھ جمے رہو۔ یاد رکھو، اللہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ اللہ کی کتاب میں ہر بات تفصیل سے بتا دی گئی ہے، سیدھا راستہ واضح ہو چکا ہے۔ اللہ کی بندگی کرو، اپنے رب سے معافی مانگو، اس کی طرف رجوع کرو۔ اللہ دنیا میں اچھی زندگی عطا کرے گا اور آخرت میں جو انعام کا مستحق ہوگا اسے انعام دے گا۔ اللہ سے ڈرو، کسی کی کوئی بات اسے پوشیدہ نہیں رہتی۔ 11ویں پارے کا خلاصہ ختم ہوا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان باتوں پر ہمیں سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔